आज हम बात करेंगे कि ट्रंप ने रिसेंटली एक बयान दिया है कि हमने काबल के नॉर्थ में वाक़या बगराम एयरबेस पे दोबारा कब्जा करना है और हमें दोबारा चाहिए। और तो उन्होंने कहा है कि अगर तालिबान को चाहिए कि वो हमारे हवाले कर दे, अगर हवाले नहीं करते हैं तो उनको कंसिक्वेंसेस फेस करना पड़ेंगे। तो हम आज इस पे बहस करेंगे और इसको देखेंगे कि इसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्या क्या वजह है, ऐसी बेसिक क्या रीज़न है जो इसकी वजह से सदर ट्रंप या अमेरिका चाहते हैं कि उन बगराम एयरबेस पे दोबारा कब्जा करें। तो हम इसको देखते हैं, लोकेशन इसको स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंस की बात करते हैं बगराम एयरबेस की, कि बगराम एयरबेस क्यों अहम है अमेरिका के लिए। तो एक तो हम ये कह सकते हैं कि आज कल जो एशिया में सेंट्रली आजकल जो डेवलपमेंट होते हैं दुनिया की, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो बनते जा रहे हैं दुनिया में, जो चेंजिंग होने जा रहे हैं, और एक न्यू ब्लॉक जो एक इकोनॉमिक ब्लॉक बनने जा रहे हैं जिसकी वजह से अमेरिका को दोबारा ख्याल आया कि बगराम एयरबेस को लूज नहीं करना चाहिए था हमें, और बगराम एयरबेस को दोबारा उस पर अपने मिलिट्री कंट्रोल लेना चाहिए। जिस तरह पाकिस्तान, इंडिया, रशिया और इस तरह ममालिक मिलके एक न्यू इकोनॉमिक ब्लॉक बनाने जा रहे हैं और उसकी इन्फ्लुएंस, अमेरिका की इन्फ्लुएंस कम होते जा रहे हैं। तो इस वजह से अमेरिका दोबारा चाहते हैं कि बगराम एयरबेस को कब्जे में ले। हम बगराम एयरबेस को देखते हैं। बगराम एयरबेस लोकेशन की हम लोकेशन अगर देखें तो बगराम एयरबेस काबल की नॉर्थ में वाक़या है और ये दुनिया की सबसे बड़ा एयरबेस है और ये रशिया ने बनाया था। और फिर 9/11 की बात जब अमेरिका ने आके अफगानिस्तान पे कब्जा कर दिया तो उन्होंने इसकी कंट्रोल संभाली थी। ये बगराम एयरबेस जो है सबसे ज़्यादा एक लार्ज जो है रनवे के लिए मशहूर है, जो 3602 मीटर इसकी लंबाई है और तकरीबन इसके बनते हैं 11818 फीट इसकी लंबाई बनते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसमें क्या है कि आयरलैंड के लिए इस पे हैवी असलहा जो चीज़ें हैं, हैवी कैपेसिटी है, लार्ज लॉजिस्टिक कैपेसिटी इसकी बहुत ज़्यादा बड़ा है और इसकी रनवे है, इसकी इससे एक ह्यूज ऑपरेशन क्या जा सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा अहम है अमेरिका को, इसलिए इस चक्कर में है कि वो बड़े और स्ट्रेटेजिकली बगराम एयरबेस जो है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखते हैं। तो इसको हम देखते हैं कि क्या क्या वजह हैं जो मतलब इसको, और हम देखते हैं कि ऐसी और क्या रीज़न है। एक स्ट्रेटेजिकली बहुत इम्पोर्टेंस रखते हैं। दूसरा जो अभी रिसेंटली दुनिया में डेवलपमेंट होते जा रहे हैं, रशिया, इंडिया और चाइना, पाकिस्तान, ये सारे कंट्री मिलके एक न्यू इकोनॉमिक ब्लॉक बनाने जा रहे हैं। और इसमें अभी रिसेंटली जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की एक एग्रीमेंट हुई, म्यूचुअल डिफेंस की एग्रीमेंट हुई। तो इसी तरह अमेरिका की एशिया में जो है, साउथ एशिया में, सेंट्रल एशिया में, इस तरह ममालिक में क्या होते हैं, असर रसूख कम होते जा रहे हैं। तो इस वजह से ये दोबारा यहाँ पे अपने सर्विलियंस को मजबूत करने के लिए दोबारा एयरबेस को लेना चाहते हैं कि ताकि वो चाइना पे अपने नज़र रखे, अफगानिस्तान पे रखे, पाकिस्तान पे रखे, रशिया पे रखे और इंडिया पे रखे। तो ये इन चीज़ों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इनकी सर्विलियंस रखने के लिए इन ममालिक पे, क्योंकि मुख्तलिफ चेंजेस होते जा रहे हैं दुनिया में और इसमें अमेरिका अपने आप
کو بہت امپورٹنٹ کنسیڈر کرتے ہیں کہ ہماری دنیا میں ہماری راج ہونی چاہیے، دنیا پہ ہمارے انفلوئنس ہونے چاہیے چائنا اور رشیا کے نہیں، تو وہ واپس اپنی پوزیشن کو لینا چاہتے ہیں۔ دوسری یہ کہ جیو پولیٹیکلی جو ہے، جیو پولیٹیکلی یہ بہت زیادہ اہم ہے، اور یہ سگنل دینا چاہتے ہیں چائنا کو، رشیا کو، انڈیا کو، اور وہاں پہ اپنا دوبارہ اثر رسوخ کو بڑھانا چاہتے ہیں۔ جو کنٹریز ہیں یہاں بگرام ایئر بیس کی بیس پہ پاکستان ہو یا دوبارہ ایران ہے، ایران اور دوسری کنٹریز، ان کو اپنے قبضے میں رکھنا شروع کر دیں گے، ان پہ اپنا انفلوئنس زیادہ کریں گے، کیونکہ پہلے ان کا انفلوئنس کم ہوتے جا رہا تھا، تو ابھی دوبارہ اس کو پکڑیں گے۔ اور اس میں دیکھیں ابھی ریسنٹلی جو ایران پہ اٹیک کیا امریکہ نے اور وہاں پہ کیا، تو وہاں سے امریکہ سے آنا پڑا، اور انہوں نے اتنے ہیوی جو تیاری یوز کی تھی، تو ابھی اگر وہ دوبارہ یہاں پہ آتے ہیں اور جو افغانستان میں آتے ہیں، تو افغانستان سے آسانی کے ساتھ مختلف ممالک کو کنٹرول کر سکتے ہیں، وہاں پہ اپنے اسٹرائک کر سکتے ہیں، اور اس طرح اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے امپیکٹ کیا ہوں گے افغانستان پہ۔ اگر طالبان حوالے کرتے ہیں بگرام ایئر بیس کے، جس طرح ٹرمپ نے ان کو کہا ہے، تھریٹ کیا ہے کہ آپ لوگ ہمیں بگرام ایئر بیس کو حوالے کر دیں، اگر بگرام ایئر بیس کو حوالے کرتے ہیں تو طالبان کے لیے کیا چیلنجز ہوں گی؟ طالبان کی تو میری خیال میں سب سے پہلے طالبان کی سورینٹی کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا، تو طالبان کی حکومت کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ اگر بگرام ایئر بیس دیتے ہیں تو وہ کیا ہوگا کہ وہ ان کی گورنمنٹ کی جتنی بھی پالیسیز ہیں اس میں امریکن انٹرونشن کریں گے، ضرور بغیر انٹرونشن کی نہیں رہیں گے۔ اور دوسرا یہ کہ اپنے آپریشن شروع کر دیں گے، مختلف جو داعش کی ابھی یہ جو سننے میں آ رہا ہے کہ داعش کی وہاں پہ انفلوئنس بڑھتے جا رہے ہیں، وہاں پہ داعش اور مختلف ملیٹنٹ گروپس ہیں، ان کی تعداد میں اضافہ ہوتے جا رہے ہیں، تو امریکہ ان کی اگینسٹ آپریشن شروع کر دیں گے، تو ان کی سورینٹی کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہوگا۔ اور ایک ایشو ٹرسٹ کی ایشو بھی بن جائے گا، کیونکہ لوگوں نے بہت زیادہ شہادتی دی ہے اس چیز کے کہ اسلام اور کفر کی لڑائی کی نام پہ لوگوں نے شہادتی دی ہے، اور بہت لوگوں کی گرے مسمار ہوئی تھی، بہت لوگوں نے اکنامکلی بہت سے سٹرین سے گزرے ہیں۔ تو اس طرح یہ تو ایک ٹرسٹ کی ایشو آئے گا، سورنٹی کی ایشو آئے گا۔ پھر یہ دوسرا یہ ہوگا کہ اگر امریکہ وہاں پہ حملے کرنا شروع کر دیتے ہیں، اپنے آپریشن شروع کر دیتے ہیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ ملیٹنٹ طالبان گروپس جو ہیں وہ بننا شروع ہو جائیں گے، اور اس سے ایک خانہ جنگی طالبان جو ابھی طالبان کی حکومت ہے اس کی اور اس امریکہ کے خلاف جو نئی گروپ بنیں گے، جس طرح پہلے قبائل میں بنے تھے، پہلے افغانستان میں بنے تھے، اور جہاد کے نام پہ انہوں نے کفر اور اسلام کی جنگ کے نام پہ انہوں نے وہاں پہ لڑائی شروع کیا تھا، تو یہ دوبارہ اسی طرح ایک سینیریو بن سکتے ہیں، اور وہاں سے دوبارہ ایک طالبان کی مختلف گروپس جو ہیں وہ آرگنائز ہو سکتے ہیں اور ان کے اگینسٹ لڑ سکتے ہیں۔ تیسرا یہ جو سیکیورٹی ڈائنامک، یہ ان کی جو ہے اس کو اگر دیکھا جائے تو ان کی سیکیورٹی کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ ان کی اپنی سیکیورٹی جو ہے وہ اس پہ کنٹرول نہیں رکھیں گے، کیونکہ اگر امریکہ جا کے داعش پہ حملہ کرتے تو داعش کیا کریں گے، افغانستان میں بھی مختلف جگہوں پہ حملہ کریں گے، کیونکہ وہ طالبان کی فرمیشن سے اگر جاتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ بہت امپورٹنٹ، ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ جو ہے کہ پھر طالبان اور چائنا کی جو ریلیشن شپ ہے، بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہے، وہ کیسے رہیں گے۔ تو ابھی جو چائنا نے کیا کہ چائنا نے وہاں پہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ کیا ہے افغانستان میں، اور مختلف سیکٹرز میں روڈ بنائے جا رہے ہیں، وہاں پہ پریشیس منرلز ہیں، منرلز پہ کام ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اور وہاں پہ چائنا ایک اکنامک زون بنانا چاہتے ہیں۔ تو یہ
बहुत इम्पोर्टेंट है कि इस चीज़ों को अफगानिस्तान देखे। और अब अगर अफगानिस्तान करे, रिसेंटली अभी कुछ दिन पहले, 2-3 दिन पहले, अमेरिका और तालिबान, अमेरिका की नुमाइंदे और तालिबान के दरमियान मुलाकात हुई, और उसमें जो है एक बात हुई है कि जो दोनों की दरमियान आपस में तिजारत पे बात हुई है, और दूसरा जो अमेरिकन प्रिजनर हैं इन पे बात हुई है। एक अंदर की बात जो मुख्तलिफ लोग रिपोर्ट करते हैं, मुख्तलिफ ब्रॉडकास्ट में सुनने को मिलते हैं, वो उसमें ये है कि तालिबान से अमेरिका ने एक डिमांड किया है कि आप लोग अगर हमारे 10,000 पूंजियों को अलाउड करते हैं बगराम एयरबेस हमें हवाला करके, तो हम अफगानिस्तान को तस्लीम करेंगे। तो इसको अगर इसी तरह करते हैं तो इसके बहुत ज़्यादा कंसिक्वेंसेस होंगे, खाने जंगी होंगे, मुल्क में बदअमनी होंगे, वहाँ पे मिलिट्री ऑपरेशन शुरू हो जाएंगे, और बहुत बड़ा मसाइल बनेंगे, और उनके लिए दोबारा वो सोशियो और इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स बनना शुरू हो जाएंगे। तो इसमें अभी हम देखते हैं कि चाइना पे क्या असर होगा। तो चाइना चाइना के लिए बहुत इम्पोर्टेंस रखते हैं बगराम एयरबेस पे अमेरिका की दोबारा आना, क्योंकि जो अफगानिस्तान और चाइना की जो मिलते हैं, मतलब कुछ किलोमीटर से दूरी पे एक चाइना की एक प्रोविंस है जहाँ पे उनकी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं, और न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं जो वहाँ पे तो यहाँ वहाँ करीब पड़ेंगे दोनों की, और दोनों अब वहाँ पे एक अमेरिका को अपने इंफॉर्मेशन लेना, अमेरिका को वहाँ पे अपने इंटेलिजेंस की जाना आना आसान हो जाएंगे। तो ये चाइना के लिए ये एक है कि चाइना पे ये एक असर होगा। दूसरा पॉइंट ये कि चाइना ने जो प्रोजेक्ट शुरू किया है मुख्तलिफ रोड्स बनाने की, अपने ट्रेड को आगे लेके जाने, अपने बिजनेस को आगे लेके जाने के लिए जो शुरू किया है, तो उसमें क्या है कि उस पर बहुत ज़्यादा बड़ा असर पड़ेगा। चाइना अफगानिस्तान में उसी तरह अपने प्रोजेक्ट्स को आगे नहीं लेके जाएंगे, और उस पर बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा। तो दूसरा ये कि सिक्योरिटी इश्यूज भी हो सकते हैं कि वहाँ पे आसानी के साथ उन पे इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, और अमेरिकन आसानी के साथ अफगानियों को भड़का के उन प्रोजेक्ट्स के अगेंस्ट खड़े कर सकते हैं। तो ये चाइना के लिए ये होगा, और चाइना की इन्फ्लुएंस जो अभी इन ममालिक में बढ़ते जा रहे हैं, और इनकी ट्रेड की एक हब बनते जा रहे हैं, जिस तरह अफगानिस्तान, पाकिस्तान, और अभी रिसेंटली उनकी इंडिया के साथ भी अच्छे ताल्लुकात बनने शुरू हुए, रशिया के साथ भी, तो एक हब बनने जा रहे हैं। और उसको हब तोड़ने के लिए अमेरिका ने बगराम एयरबेस पे कब्जा करना है, और उस पे अपने असर रसूख को और अपने आप को डोमिनेट करके इनकी पॉलिसीज पे इन्फ्लुएंस होना चाहते हैं। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो अभी है कि पाकिस्तान की रूल इसमें बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि हम पाकिस्तानी नेशन जज्बाती कौम है, और इस तरह पैसों के चक्कर में आके हम अपने जज्बात में फैसले करते हैं। जिस तरह हमारे एक मिनिस्टर ने कहा, ख्वाजा आसफ ने जो कहा है, स्टेटमेंट दिया है कि तालिबान जो हमारे दुश्मन मुल्क हैं, अफगानिस्तान हमारे दुश्मन मुल्क हैं, हमारे उनके साथ कोई भी रिलेशन नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, और किसी और की कहने पे ये एक दफ़ा फिर जंग में कूदना चाहते हैं। पहली जंगों से इन्होंने नहीं सीखा, जो लाखों फौजियों ने शहादतें दी, आवाम सफर हुई, लाखों ख़वातीन बेवा हुई, बच्चों की शहादती हुई, लोगों की शहादती हुई, लेकिन इनके पेट फिर भी डॉलर से नहीं भरते हैं, और इस तरह पपेट्स रखी हुई है, जिसको जो भी कहते हैं अमेरिका वही स्टेटमेंट देते हैं दोबारा। एक दफ़ा फिर ये अफगानिस्तान के साथ उस तरह गेम खेलना चाहते हैं। तो बहुत ज़्यादा इशू होगा। एक तो पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी के सबसे ज़्यादा इशू बनेंगे अगर वहाँ बगराम एयरबेस पे अमेरिका कंट्रोल लेना चाहते हैं। अगर अफगानिस्तान परमिशन नहीं देते हैं तो फिर क्या होगा कि उस पर
اٹیک اگر کرتے ہیں اور پاکستان اس کا حصہ بنتے ہیں، جس طرح ابھی لگنا شروع ہو گیا کہ پاکستان ان کا حصہ بننے جا رہے ہیں، پھر ایک دفعہ پھر ڈالرز کی نشے میں آ کر، تو کیا ہوگا کہ سیکیورٹی کی ایشو ہوگا، کیونکہ ابھی ریسنٹلی جو وہاں قبائلوں میں ایکسپارٹا میں آپریشن جاری ہیں باجوڑ میں، جو اتنے دنوں سے طالبان کھلے عام گھومتے پھرتے ہیں، کوئی کنٹرول نہیں ہے ان کی، اور یہ لوگ ہیلی کاپٹر سے شیلنگ کر کے بے گناہ مسلمانوں کی قتل عام کیا جا رہے ہیں، تو ایک دفعہ پھر امریکہ اکیلے مسلمانوں کی اور اس طرح قبائلوں کی بہانا چاہتے ہیں، جہاں پہ وہاں پہ جتنی عوام کی آوازیں آتے ہیں اس آوازوں کو مولانا خانزیب کی شکل میں ان کی آوازیں دبانا چاہتے ہیں، جو انہوں نے اویئر کیا پاکستان کی اس بے حس پالیسی اور بے حس پالیسیوں کی وجہ سے جو قتل عام ہوتے ہیں، جو مسائل بنتے جا رہے ہیں، تو ان کو اویئر کرنا چاہ رہا تھا، ان کو اویئر کیا بھی تھا مولانا خانزیب نے، لیکن اس کا قتل عام کل عام ہوا اور دن دہاڑے ہوا، کسی نے کچھ نہیں کیا۔ تو یہ کیا ہے، پاکستان کی اس طرح بیکار پالیسیوں کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ اگر وہ اس طرح کرتے تو طالبان کے ساتھ ان کا ریلیشن خراب ہو جائے گا، اور طالبان کو آزمایا، رشیا نے بھی آزمایا، اور یہ پاکستان خود اس کا پارٹ رہا، ان کے امریکہ کے کہنے پہ وہاں پہ آپریشن کیا، لوگوں کو تیار کیا، جو مجاہدین پاکستان اور امریکہ نے بنائے تھے، اور ان کو طالبان کی نام کی شکل پہ کبھی لڑائی، کبھی مجاہدین کی، کبھی جہاد کی، کبھی کسی چیز پہ لوگوں کو یونائٹ کیا، لوگوں کو ٹرین کیا، پاکستان کو ڈالرز مل رہے تھے، پاکستان ڈالرز کو انجوائے کرتے رہے، اور اس ڈالرز پہ یہ لوگ جزیرے لے اور اس پہ مختلف یورپین ممالک میں اپنے لیے اساسی بنائے، اور اس پولیٹیشنز نے اور اس ملٹری آفیسرز نے اس طرح کیا، تو یہ کنسیکوینسز فیس کرنا پڑے گا طالبان کے ساتھ۔ ایک دفعہ پھر اگر یہ لوگ ہاتھ لیتے ہیں تو اور لڑنا شروع کر دیتے ہیں، اس کی پارٹ بننا چاہتے ہیں، تو بہت کنسیکوینسز فیس کرنا پڑیں گے۔ دوسرا یہ کہ چائنا کے ساتھ جو ریلیشن ہے، ابھی ہم نے ریسنٹلی اپنے آپ کو دیکھا، ہم نے انڈیا کے ساتھ کچھ دن کی وار کی، جس میں چائنا نے ہمیں کافی حد تک سپورٹ کیا، اور انڈیا ابھی تک یہی کلیم کرتے ہیں کہ یہ جو طیارے گرائے ہیں چائنا نے گرائے ہیں۔ تو اگر ہم ایک ساتھ پہ ایک طرف تو ڈالرز ہے، ڈالرز کی نشے میں آ کر ڈالر کو دیکھ کے ہمارے پولیٹیشنز اور ہمارے کچھ بڑے لوگوں کو کچھ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، تو ڈالر کی چکر میں ہم کہیں نہ ہم قریبی جو ہمیں انہوں نے ہمیں جب ہماری اکانومی ڈیفالٹ ہونے کی طرف جاتے ہیں، تو ہم چائنا کی طرف جاتے ہیں، اور چائنا ہمیں کوئی نہ کوئی انجیکشن لگوا کے ہماری اکانومی کو پھر بوسٹ کرتے ہیں کسی لون کی شکل میں۔ تو ہم چائنا کے ساتھ ہم کیسے رکھیں گے اپنا ریلیشن شپ، ہم طالبان کے ساتھ کیسے رکھیں گے؟ اگر دوبارہ یہ وہاں پہ جنگ شروع ہونے جاتا ہے، تو پھر جو ایکسپارٹ ابھی ضم کیا ہوا ہے، اور کے پی میں جو ضم کیا ہوا ہے، تو کیا بنے گا ان لوگوں کی تو وہاں پہ دوبارہ طالبان اٹیک کرنا شروع کر دیں گی، وہاں پہ ملیٹنسی اٹیکس بننا شروع ہو جائیں گی، جو ابھی ریسنٹلی ہوتے جا رہے ہیں۔ تو اگر امریکہ دوبارہ آئے تو کیا بنے گا ان لوگوں کی زندگی کو کیا بنے گا ان کی؟ وہاں پہ جو لوگ اگینسٹ بولنا شروع کر دیں گے، تو پھر پاکستان ان کو کیسے ہینڈل کر دیں گے؟ ابھی تو لوگ اویئر ہو چکا ہے، تو یہ کیا کریں گے؟ جس طرح، اور یہ جو ان علاقوں کی جو پولیٹیکل ہیں، پشتون پولیٹکس ہیں، جس طرح پی ٹی ایم ہیں، ابھی نیشنل پارٹی کی لوگ ہیں، انہوں نے شہادت دی، انہوں نے اپنے جان کی نذرانے پیش کی اپنے پشتون بیلٹ کو سیو کرنے کے لیے۔ تو یہ کیا دوبارہ پاکستان کے ساتھ یہ چیز مانیں گے کہ پاکستان یہ چیز اگر کرتے ہیں وہاں پہ ٹارگٹ کلنگ ہوتے ہیں؟ ابھی جو گورننس اینڈ ڈیولپمنٹ کے بہت ایشو ہیں، ابھی ٹرانسفارمیشن ہونے جا رہا ہے، ٹرانسفارمیشن ابھی تک نہیں کیے ہیں کہ وہاں پہ ساری
जो दूसरे प्रोविंस में जिस तरह हुकूमत की सारी चीज़ें होते जा रहे हैं, तो इसी तरह इसी में जो फाटा की इलाके हैं वहाँ पे अभी तक ये नहीं हुआ है। हेल्थ और एजुकेशन इतनी फाल नहीं है। जो मिलिट्री ऑपरेशन की नाम पे वहाँ के लोगों से किताब छीने जा रहे हैं। वहाँ की एजुकेशन क्या है कि अभी तक जो कबाइलों में जहाँ पे ऑपरेशन होते हैं, जिस तरह बाजूड़ में ऑपरेशन है, तो पिछले 2 महीनों से लोग बेघर हैं। लोगों के बच्चों की तालीम की कोई पूछने वाला नहीं है। स्कूलें बंद हैं और कोई बच्चे ऐसे बड़े हो जाते हैं और इसी तरह पॉलिसीज खेलते जा रहे हैं जो एक इलिटरेट कौम खुद ही बढ़ाना चाहते हैं कि कुछ इम्प्रूवमेंट आना शुरू हुआ था लोगों में, तो अभी इस तरह पॉलिसीज बना के दोबारा उन बेचारे और लाचार कौम के साथ दोबारा गेम खेलने जा रहे हैं। तो ये हमें बहुत ज़्यादा कंसिक्वेंसेस के फेस करना पड़ेंगे अगर हम दोबारा किसी और की जंग में कूद पड़ते हैं। तो एक दफ़ा हमें इस पे सोचना चाहिए। आप लोग अपना राय ज़रूर शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।